तकमीली तलबीना, ताकत, सेहत और शिफा के लिए सुन्नत और तिब्बे नबवी का बेहतरीन नुस्खा। नाजरीन, क्या आप भी खुशहाल मालदारों की तरह कामयाब बिजनेस करके हजारों और लाखों रुपए कमाना चाहते हैं? अगर आपकी हाँ है तो आज ही से अपने इलाके में तकमीली तलबीना का आसान बिजनेस करना शुरू करें और चंद ही महीनों में कामयाब बिजनेसमैन बनने के तरीके बेहतरीन तजुर्बों के साथ सीखें। बिजनेसमैन बनने का ये मौका कहीं आपके भी हाथ से चला न जाए, इसलिए अभी हमसे राब्ता करें 9890963757। तकमीली फूड प्रोडक्ट्स प्राइवेट लिमिटेड, मालेगांव, इंडिया। नाज़रीन गिरामी, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। सीधी बात के ताज़ा तरीन प्राइम टाइम में आप लोगों का इस्तकबाल है। नाज़रीन गिरामी, मैं अंसार अजीज़ नदवी इस वक्त आप लोगों के सामने कुछ अहम तरीन ख़बरें, कुछ वायरल वीडियोस और कुछ तनकीदी तज्ज़िये लेकर के हाज़िर हुआ हूँ। नाज़रीन गिरामी, तमहीदी तफसीलात में जाने से पहले आप लोगों से जो दरख्वास्त होती है उस पर तवज्जो करने की अपील करूँगा और ये आपकी ज़िम्मेदारी है, जिनके वादे हैं वो अपने वादों को पूरा करें। आइए नाज़रीन गिरामी, ख़बरों की तफसीलात की जानिब बढ़ते हैं और सबसे पहले बौखलाया हुआ जालिम दहशतगर्द इसराइल आज फिर से अल-मग़ाज़ी कैंप पर फॉस्फोरस बॉम्ब्स के ज़रिए से जो मुहलिक हथियार है, और इससे पहले भी मैंने आपको बताया है कि किस कदर ख़तरनाक है कि पूरे जिस्म को झुलसा देते हैं, ऐबदार बना देते हैं, ज़िंदा बचना वो मौत से बदतर हो जाता है। ऐसे जो है मुहलिक हथियारों का आज इस्तेमाल किया हुआ है और ये जो आसमान से बरस रहे हैं आग की शक्ल में, धुएं की शक्ल में, इस वीडियो में आप देख सकते हैं। जब आप जो है बादलों की जानिब गौर से देखेंगे, ये फास्फोर्स जो है बॉम्ब्स हैं। और उसके हमले के बाद जिस तरह से इस वक्त एक और वीडियो में अल-मग़ाज़ी कैंप से दौड़ते हुए, जान बचाते हुए भागने की वीडियो वायरल हो रही है। हम इसको मज़ीद दिखा नहीं सकते इसलिए कि सूरत हाल बहुत ही भयानक है। ज़ख्मी बच्चे हैं, ज़ख्मी ख़वातीन हैं इस वीडियो के आगे। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं नाज़रीन गिरामी किस तरह से गज़ा की पट्टी में लगातार दहशतगर्द दरिंदा इसराइल जो है वो इस वक्त हमले जारी रखे हुए है, इंसानियत का कत्ल कर रहा है। और उधर जो है अलग अलग तरह के तबसरे भी सामने आ रहे हैं। एक तरफ जाहिर सी बात है कि जैसे ही आरोरी के कत्ल के बारे में और शहादत के बारे में ख़बरें आ रही हैं, कल से पूरे गज़ा की पट्टी का ही नहीं बल्कि पूरे के पूरे फ़िलिस्तीन की सूरत हाल बदल गई है। हर शख्स जो है बदले की बात कर रहा है, हर जो है फ़िलिस्तीनी कह रहा है कि हम इसका बदला लेकर के रहेंगे। आम शहरी हो, कोई भी हो, घर से बाहर आ रहे हैं और बदला कह कर के अलग अलग वीडियोस आप लोग तक पहुंच रही होंगी और आपने उनको देखा होगा। तो इस तरह से नाज़रीन गिरामी इस वक्त गज़ा की पट्टी में अब इस मग़ाज़ी रिफ्यूजी कैंप में कितने की शहादतें हुई है, कितने ज़ख्मी हुए हैं, इसके भी सही तादाद सामने नहीं आ रही है, लेकिन बताया जा रहा है कि बहुत ही ख़तरनाक हमला किया है इस वक्त अल-मग़ाज़ी कैंप में, जिसमें जो है बहुत ज़्यादा शहादतें और ज़ख्मी हो सकते हैं। नाज़रीन गिरामी, बहुत सारे लोग सवाल कर रहे थे कि आखिर ये जो हमास के सीनियर अहदेदार सालेह अल-आरूरी जिनको शहीद कर दिया गया, आखिर वो कौन है, उनका क्या ताल्लुक़ है, क्यों इतने मशहूर हैं और क्यों पूरे के पूरे फ़िलिस्तीन के लोग जो है इस वक्त गुस्से में। दरअसल आपको मालूम होना चाहिए कि 19 अगस्त 1967 को पैदा होने वाले सालेह, इनका ताल्लुक़ जो है अल-आरोरा से है। ये आरोरा जो है रामल्ला के करीब एक गाँव है और उसी गांव की निस्बत से उनको अल-आरूरी कहा जाता है, सालेह अल-आरूरी। 1987 में अल-खलील यूनिवर्सिटी में हमास में शमूलियत इख्तियार करके अपनी सियासी कैरियर का उन्होंने आगाज़ किया था। बाद में तहरीक के फ़ौजी विंग अल-क़स्साम ब्रिगेड के बानियों में से एक बने। यानी अल-क़स्साम ब्रिगेड इस वक्त जो जालिम दहशतगर्द इसराइलियों से लड़ रही है और जो पूरे हंगामा मचा हुआ है और इसराइल की नाक में दम कर दिया है, हज़ारों जहन्नमी फ़ौजी कुत्तों को जो जहन्नम हासिल कर रहे हैं अल-क़स्साम ब्रिगेड, उसके बानियों में से एक हैं। अल-आरूरी को इसराइल ने मुतअद्दिद बार गिरफ़्तार भी किया था। अगर आप देखेंगे तो 19 बरस तक वो जो है जालिम दहशतगर्द इसराइल के क़ैदखाने में जुल्म बर्दाश्त किए हैं। मसलन 1985 से 1992 और 1992 से 2007 के दरमियान में एक लंबा अरसा इन्होंने जो है हिरासत में निकाला है। 2010 में उनको रिहा किया गया था और उसके बाद फिर उनको 3 साल के लिए शाम को जिलावतन कर दिया गया। 2014 में उनका अल-आरोरा गांव में वाक़ घर इसराइली फ़ौजों ने गिरा दिया था। 2014 में जब जो है बमबारी हुई थी, जंग हुई थी।
2017 میں وہ حماس پولیٹیکل بیورو کی ڈپٹی ہیڈ مقرر ہوئے اور تب سے جو ہے لگاتار القسام بریگیڈ کو، حماس کو جو ہے مضبوط کرنے میں لگے ہوئے تھے۔ العروری بیروت کے اندر نسبتاً آزادانہ طور پر رہتے تھے، لیکن 2015 میں ظالم دہشت گرد اس امریکہ نے جو ہے ان کو دہشت گردوں کی فہرست میں شامل کر دیا، اور پھر اس کے بعد سے جو ہے ان کی گرفتاری پر $50 لاکھ کا انعام بھی مقرر کیا تھا، جس کی وجہ سے جو ہے العروری 7 اکتوبر کو بتایا جا رہا ہے کہ 7 اکتوبر سے پہلے ہی جو اسرائیل پر حملہ ہو، اس سے پہلے ہی اسرائیلی وزیر اعظم بنیامین نیتن یاہو کے وہ نشانے پر تھے، اور لگاتار اسرائیل جتنے بھی حماس کے بڑے بڑے لیڈران ہیں جو اس وقت جو ہے پوری طرح سے پولیٹیکل سیاسی طور پر بھی اور مختلف قسم کے فیصلے جو لیے جاتے ہیں مین آفس میں، ان تمام لوگوں کو جو ہے نشانے پر بہرکیف چونکہ ان کے اس شہادت کی وجہ سے پوری فلسطینی برادری میں غصہ دیکھا جا رہا ہے، اس وجہ سے جو محسوس کیا جا رہا ہے کہ آگے جا کر کے حزب اللہ بھی اس کا بہت بھیانک بدلہ لے سکتے ہیں اسرائیل سے، اور حماس تو لے گی ہی فلسطینی۔ ادھر ناظرین گرامی، آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ اخبار نے، بلکہ کچھ اخباروں نے یہ بھی صاف اور واضح طور پر کہہ دیا ہے، بلکہ امریکہ نے بھی یہ کہہ دیا ہے، نیو یارک ٹائمز کے حوالے سے میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں کہ حماس رہنما صالح العروری کی ٹارگٹ کلنگ کے بعد اسرائیل حماس کے مزید رہنماؤں کو نشانہ بنانے پر کام کر رہا ہے اور سازشیں رچ رہا ہے۔ اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کس طرح یہ اس کے جو جاسوس یہ درندے ہیں یہ کس طرح اندرونی سطح پر کام کرتے ہیں، دوسرے ممالک کے اندر گھس کر کے جو ہے یہ لوگ کس طرح اس وقت اسلامی رہنماؤں کو نشانہ بنا رہے ہیں، اور پوری دنیا خاموشی سے دیکھ رہی ہے۔ بہرکیف ناظرین گرامی، یہ کچھ تفصیلات تھی المغازی کیمپ میں حملے کے بعد کی تفصیلات ابھی تک نہیں آئی۔ ہاں البتہ جو ویسٹ بینک میں نے مارننگ پرائم ٹائم میں بھی کہا تھا، زمینی سطح پر بہت ہی زیادہ جو ہے مڈ بھیڑ ہوئی ہے، شاید شام ڈھلتے ڈھلتے اس کی بھی تفصیلات حماس کے یا پھر القسام بریگیڈ کے پیجز سے کچھ تفصیلات ابھی تک موصول نہیں ہوئی ہے جس پر اعتبار کر کے ہم آپ کو دے سکیں۔ ادھر ناظرین گرامی، 2 اور خبریں جس میں اسلام قبول کرنے کی اس وقت سامنے آ رہی ہیں۔ سب سے پہلے میں آسٹریلین پریسٹ جو ہے گالڈ ڈیوڈ کی بات کرنا چاہتا ہوں، جن کے اسلام قبول کرنے کی باتیں سامنے آ رہی ہیں۔ بتا رہا ہے کہ چرچ میں پادری کے طور پر 45 سال تک انہوں نے جو ہے سروس دی تھی، وہاں پر اپنی خدمات دی تھی، اور یہ بہت ہی زیادہ مشہور آسٹریلین پریسٹ تھے جن کا نام گلاؤڈ ڈیوڈ ہے۔ بتایا جا رہا ہے کہ انہوں نے حال ہی میں اسلام کو قبول کر لیا ہے، اور اس کے بعد جو ہے انہوں نے اپنا نام عبد الرحمن بھی رکھ لیا، اور اس کے بعد اپنے اسلام قبول کرنے کی تصویر وہ سوشل میڈیا میں شیئر کرتے ہوئے الگ الگ طرح کی اس وقت تبصرے اس بات کو لے کر کے سامنے آ رہے ہیں۔ وہیں پر ناظرین گرامی، ایک اور خاتون کی تصویریں سامنے آتی ہیں، اور وہ ہے لورڈس لیویلا۔ یہ جو ہے امریکی فوج میں کام کر چکی ہے، فوجی رہ چکی ہے، نصرانی ہے، لیکن انہوں نے بھی جو ہے اسلام قبول کرنے کے بعد اپنی ایک تصویر کے ساتھ انہوں نے جو ہے اپنے شوہر سے صاف اور واضح طور پر کہا کہ میں اسلام قبول کر چکی ہوں، اور آج سے میرا کام صرف اسلام کے جو ہے اسلام کو پھیلانے کے لیے اور جو ہے دیگر لوگوں تک اسلام کی صحیح جو ہے تصویر پیش کرنے کا میرا کام ہے، کہتے ہوئے انہوں نے اپنے شوہر کو جو میسیج کیا ٹویٹر ہینڈل سے یا پھر سوشل میڈیا کے مختلف پلیٹ فارم سے، وہ تصویر اور ان کا وہ ٹویٹ جو ہے اس وقت الگ الگ طرح سے جو ہے شیئر کیا جا رہا ہے۔ تو ناظرین گرامی، اس طرح سے جیسے میں نے اس سے پہلے بھی تذکرہ کر چکا ہوں کہ اس وقت دنیا میں سب سے زیادہ جو پھیل رہا ہے وہ دین اسلام ہے۔ دشمن جس طرح سے بھی، جس انداز میں بھی وہ زمینی سطح پر، جانی طور پر، مالی طور پر، اقتصادی طور پر، سیاسی طور پر، ہر اعتبار سے اسلام اور مسلمانوں کو نقصان پہنچانے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن اس کی جو ہے الگ ہی اثرات اور اس کے نتائج سامنے آ رہے ہیں کہ یورپین ممالک میں بالخصوص اس وقت ایمان اسلام قبول کرنے کا جو ایک تعداد ہے وہ لگاتار تاریخ میں اگر دیکھا جائے تو اس میں بہت بڑے پیمانے پر بڑھتی چلی جا رہی ہے۔ بہرکیف ناظرین گرامی، آئیے اب بات کرتے ہیں کچھ بھارت کی خبروں کی۔ سپریم کورٹ نے کیش فار کوائری یعنی سوال پوچھنے کے لیے نقد یا تحفہ معاملے میں لوک سبھا سے معطلی کے خلاف ترنمول کانگریس پارٹی لیڈر مہوا مترا کی عرضی پر آج سماعت کی ہے۔ پارلیمنٹ کی سربراہی اجلاس کے دوران مہوا مترا کی لوک سبھا رکنیت چھین لی گئی ہے، اس بات کی سامنے آئی تھی۔ اس فیصلے کے خلاف مہوا مترا نے سپریم کورٹ میں عرضی داخل کی تھی۔ آج اس عرضی پر سماعت کے دوران سپریم کورٹ نے لوک سبھا جنرل سیکریٹری سے 2 ہفتے کے اندر پورے معاملے میں جواب داخل کرنے کے لیے کہا ہے۔
سپریم کورٹ نے ساتھ ہی اعلان کیا کہ اس معاملے کی آئندہ سماعت 11 مارچ سے شروع ہو رہے ہفتے میں کیا جائے گا، یعنی اگلی سماعت کے لیے محبوبہ مترا کو 2 ماہ سے زیادہ کا انتظار کرنا ہوگا۔ اب دیکھیے کہ کس طرح سے نکال باہر کر دیا جاتا ہے اور جو ہے پھر اس کے پیچھے قانونی جنگ لڑنے کے لیے کس قدر دیر سے انتظار بھی کرنا پڑتا ہے۔ ناظرین گرامی، CAA-NRC کا معاملہ ایک بار پھر سامنے بڑھتا ہوا آ رہا ہے۔ آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ وزارت داخلہ کی جانب سے، حکومت کی جانب سے CAA-NRC کو لے کر کے جو ہے 2024 الیکشن سے پہلے اس کی جو الگ الگ طرح کے قوانین ہیں اس کو سامنے لانے کی باتیں ہو رہی ہیں، اور ابھی سے جو اس کے خلاف مہم بنتی ہوئی چلی جا رہی ہے۔ لوگوں میں غم و غصہ دیکھنے کو مل رہا ہے CAA-NRC کو لے کر کے۔ اس سے پہلے کتنا بڑا احتجاج ہوا اور کیا کچھ ہوا، کتنے لوگ قید ہوئے، اور اس کے بعد دلی کو جلانے کی جو کوششیں ہوئی، سازشیں ہوئی، یہ ساری چیزیں آپ لوگوں کے سامنے ہیں۔ ایسے میں پھر CAA-NRC کے ذریعے سے شرارت کرتے ہوئے 2024 کے بعد کے الیکشنز میں گدی پر بیٹھنے کے لیے BJP الگ الگ طرح کے حربے استعمال کر رہی ہے، یعنی کہ اس کے پاس دکھانے کو کچھ نہیں ہے، زمینی سطح پر کچھ ترقیات کی بات نہیں ہو رہی ہے، بے روزگاری عام ہے، ہر طبقہ پریشان ہے۔ ایسے حالات میں مسلمانوں سے جڑے ہوئے مسائل کو سامنے لانا اور پوری میڈیا کو اور عوام کو اس میں الجھانا اور پھر اس کا فائدہ اٹھانا ایسے ہی محسوس ہو رہا ہے۔ بہرکیف CAA-NRC کو لے کر کے اس وقت جو ہے جیسے پہلے غصہ تھا، اسی طرح ایک بار پھر اسدالدین اویسی نے آج میڈیا سے بات کرتے ہوئے اس کے جو مخصوص ایک مسلم سماج کے خلاف ہی لایا گیا ہے اس کو جو ہے اظہار کرتے ہوئے نظر آئے۔ آپ اس کو سنیں، میں پھر اگلی خبروں کی جانب بڑھتا ہوں۔ CAA is anti-constitution. It is a law which has been made on the basis of religion, and please understand that CAA must be read with and understood with NPR-NRC, which will lay down conditions of the to lay down conditions to prove your citizenship of this country. And I'm telling you, if that happens, it will be a grave injustice, especially to the Muslims, to the Dalits, and to the especially poor people of India, irrespective of which caste and religion they belong to. It is unconstitutional because it is made on religion. Secondly, it has to be understood with NPR-NRC. آئیے اپنے خوابوں کے گھروندوں کو بابرکت بناتے ہیں، ان کے دیواروں کو قرآن کی آیات سے سجاتے ہیں۔ جی ہاں، دلکش، دیدہ زیب، رنگین و خوبصورت قرآنی آیات سے کندہ تختیوں سے اپنے گھروں کی زینت کو دوبالا کرنے کے لیے ہمیں موقع فراہم کریں۔ شہر بنگلور کے مشہور و معروف عربی و اردو کیلی گرافی شو روم میں ہم آپ کا استقبال کرتے ہیں۔ آپ قرآن کی کسی بھی آیات یا احادیث کی کیلی گرافی کے لیے ہمیں آرڈر دے سکتے ہیں۔ مختلف ڈیزائن دستیاب ہیں اور آپ اپنے ڈیزائن کے تحت بھی یہاں آرڈر دے سکتے ہیں۔ آج ہی تشریف لائیں یا اس نمبر پر رابطہ کریں یا ہمارے انسٹاگرام پیج کو فالو کریں۔ تفصیلات اسکرین پر۔ ناظرین گرامی، عجیب دنیا ہے، عجیب خبریں ہیں، عجیب طرح کی جو ہے تفصیلات ہمارے سامنے آتی ہیں۔ ٹرک ڈرائیوروں کی جانب سے ہٹ اینڈ رن حادثات سے متعلق نئے قانون کے خلاف ہڑتال کی وجہ سے پیٹرول اسٹیشنوں پر ایندھن ختم ہونے کے بعد منگل کو زومیٹو کا ایک ڈیلیوری بوائے حیدرآباد میں آرڈر ڈیلیور کرنے کے لیے گھوڑے پر سوار ہو گیا۔ سوشل میڈیا پر نوجوان کی ویڈیو شیئر کی جا رہی ہے، اس کی کافی تعریف بھی کی جا رہی ہے۔ زومیٹو بیگ پہنے ہوئے ڈیلیوری بوائے کو پرانے شہر کے چنچل گڈا علاقے میں امپیریل ہوٹل کے قریب سڑک پر گھوڑے پر سوار ہوتے دیکھا گیا۔ گھوڑے پر سوار ہو کر آرڈر دینے والے نوجوان کی ویڈیو سوشل میڈیا پر خوب شیئر کی گئی۔ یہ انوکھا خیال ان کے ذہن میں اس وقت آیا جب ان کے موٹر سائیکل کا پیٹرول ختم ہو گیا تھا۔ اسٹاک ختم ہونے کی وجہ سے پیٹرول پمپ یا تو بند تھے یا ان پر صارفین کی لمبی قطاریں لگائی ہوئی تھی، تو پھر انہوں نے گھوڑے کو ہی اپنا سہارا مان لیا۔ اور ظاہر سی بات ہے کہ جب آرڈر بک ہو جاتا ہے تو ان کو پہنچانے کے لیے وقت پر دینا بھی بہت ضروری ہوتا ہے۔ ویڈیو نے لوگوں کو 2002 میں شدید بارشوں کے دوران ممبئی میں کھانا پہنچانے کے لیے گھوڑے پر سوار سویگی ملازم کے منظر کی یاد دلا دی تھی۔ ادھر ناظرین گرامی، خلیجی ریاست قطر میں امریکی فوجی اڈے اور امریکہ کی عسکری موجودگی کی مدت میں توسیع سے متعلق نیا معاہدہ طے پا گیا ہے، اور اس طرح قطر میں امریکی فوجی اڈہ آئندہ مزید 10 سال تک موجود رہے گا۔
मज़कूरा मुआहदे से वाकिफ़त रखने वाले एक ज़रिए ने मंगल को खबर रसा एजेंसी रॉयटर्स को बताया कि दोहा और वाशिंगटन हुकूमत ने क़तर में अमरीकी फ़ौजी अड्डे की तोसी पर इत्तेफाक कर लिया है। यह अमरीकी फ़ौजी अड्डा क़तरी दारकूमत दोहा की जुनूब मगरबी सहरा में वाक़ है, जो अल अदीद एयरवेज़ के नाम से जाना जाता है, ये बताया जा रहा है। नाज़रीन गिरामी, 2 दिन पहले ही मैंने किस तरह से जो है यमन की जानिब से फ़ौजी अड्डे और कितने फ़ौजी इस वक्त मशरिक़ वस्ता में और अलग अलग ममालिक में हैं, उसकी सिलसिले में तफसीलात फराहम की थी। अब जो है मज़ीद 10 साल रहने के बाद क़तर में अमरीकी फ़ौजियों की जानिब से किए जाने के बाद आप महसूस कर सकते हैं कि मशरिक़ वस्ता में किसका इस वक्त दबाव है। नाज़रीन गिरामी, जब आप इख्तिदार पर होते हैं तो फिर आपको नहीं पता चलता कि इख्तिदार का जुनून आपके सर पर सवार होकर के एक आम आदमी की किस तरह बेइज्जती करवाता है और उससे बदसलूकी करवाता है। मध्य प्रदेश के शाहजहाँपुर ज़िले के कलेक्टर किशोर कानियाल को एक ड्राइवर के साथ बदसलूकी से पेश आना इस कदर महंगा पड़ गया कि अब उसका तबादला कर दिया गया है। रिपोर्ट के मुताबिक वज़ीर आला मोहन यादव ने इस रवैये को नामुनासिब करार देते हुए कलेक्टर का तबादला कर दिया। कलेक्टर शाहजहाँपुर गुज़श्ता रोज़ बस ट्रक ड्राइवरों की हड़ताल के सिलसिले में एक मीटिंग कर रहे थे। इस दौरान जब एक ड्राइवर ने अपने ख्यालात का इजहार किया तो कलेक्टर कानियाल गुस्से में आकर मुबैना तौर पर ड्राइवर से कहा कि तुम्हारी औकात क्या है। ये वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गई, तनकीद के ज़द में आ गई। उनके इस गुरूर और उनके तकब्बुर को लेकर के लोग अलग अलग तरह के तबसरे करने लगे। जाहिर सी बात है कि आजकल सोशल मीडिया का ज़माना है, आप जो है इस वक्त कोई भी गलती करके बच नहीं सकते। ऐसी सूरत हाल में वीडियो इस कदर वायरल हो गई कि जो है लोगों का गुस्सा भड़का और एक ड्राइवर के साथ इसकी बदतमीज़ी को लेकर के जो है जब लोगों के तनकीदी शुरू हो गई तो जो है बिलाखिर यहाँ की हुकूमत ने इनके तबादले का ऑर्डर जारी कर दिया। उधर नाज़रीन गिरामी, बीजेपी का सीनियर लीडर और साबिक़ नायब वज़ीर आला KS युशरप्पा ने मंगल को ये कहकर तनाज़ा खड़ा कर दिया है कि अयोध्या में राम मंदिर की तामीर के लिए जो मस्जिद ग़ुलामी की अलामत थी उसे गिराया गया था। खबर रसा एजेंसी IANS के मुताबिक उन्होंने ये भी कहा कि इसी तरह हम मथुरा में श्री कृष्णा मंदिर भी बनाएंगे। यानी कि साफ और वाज़ेह तौर पर इस वक्त जो है धमकी दी जा रही है कि मथुरा में भी श्री कृष्णा मंदिर बनाएंगे और वहाँ जो मौजूद चीज़ें हैं उसको ढा दिया जाएगा। नाज़रीन गिरामी, आप जानते हैं KS युशरप्पा मुसलमानों के ख़िलाफ़ बोलने के लिए और इस तरह की चीज़ों के लिए वैसा भी बदनाम है। और एजेंसी का बयान है कि कर्नाटक के शिवमोगा शहर में सहाफ़ियों से बात करते हुए युशरप्पा ने कहा, तकरीबन 496 साल कबल अयोध्या में राम मंदिर को तबाह कर दिया गया था। मुग़ल बादशाह बाबर ने मंदिर के ऊपर मस्जिद बनवाई थी। भगवान की मेहरबानी से हम खुशकिस्मत हैं कि हम अपनी ज़िंदगी में राम लल्ला की मूर्ति की तनसीब का मुशाहिदा कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि ग़ुलामी की अलामत ख़त्म हो गई और हिंदुओं की इज़्ज़त नफ्स की अक्कासी करने वाला राम मंदिर तामीर हुआ। बहरकैफ नाज़रीन गिरामी, इस तरह से उन्होंने करते करते फिर श्री कृष्णा मंदिर के सिलसिले में बात कही। उन्होंने ये भी कहा कि जो है हम काशी में मस्जिद गिराकर काशी मंदिर और मथुरा में श्री कृष्णा मंदिर बनाएंगे। ये कहते हुए बीजेपी के लीडर के इरादे इस वक्त सामने आ गए। इससे महसूस होता है कि आइंदा जाकर के किस तरह की सूरत हाल इस वक्त भारत की बनाने की इन बीजेपी लीडरान की जानिब से कोशिश हो रही है। नाज़रीन गिरामी, मुझे इजाज़त दें। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। बच पाता है कोई सहाफ़ी की निगाहों से, मिलाता है ये लोगों को मोहब्बत की पनाहों से। करम और दर्द मंदी का है एक संसार, सीधी बात अज़ीमत जुर्अतो हिम्मत का है इज़हार, सीधी बात अज़ीमत जुर्अतो हिम्मत का है इज़हार, सीधी बात। ये चैनल हक निगर बनकर कुचल देता है फितनों को।